75 साल गुजर गए, 4 जुमे पढ़ा के, 2 ईदें पढ़ के पढ़ा के, हजारों महफिलें करके करवा के भी हम इधर खड़े हैं, मेरी कौम को आज भी खाना नहीं आता। हज़रत साहब सिर्फ मेरी कौम को रसूल पाक के खाने का तरीका बता दिया, सिखा दिया जाए, पुत्र मैं पूरे भार नाल कहन लगा वहां, हस्पताल जो डॉक्टर बह के जो पखियां ना चलन, मेरा ना बदल, सिर्फ मेरी कौम को हुजूर के खाने का तरीका सिखा दिया। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया भूख लगे तो खाओ, नवाला छोटा लो, चबा के खाओ, अभी भूख है तो हाथ चुक लो। सिर्फ मेरी कौम को नबी पाक के खाने का तरीका बता दिया जाए, सिखा दिया जाए, हस्पताल वेले पड़ जाए। वो नजाशी हकीम भेजा मदीना पाक, पर मैं जा जाके मेरे महबूब दे उम्मतियों की खिदमत कर, पैसे तेनों मेरे लुआन करेंगे, पैसे नहीं लाने किसी को, कमी बेशी की माफी। 2 साल जहां तक मुझे याद पड़ता है, 2 साल के बाद दवाइयां शवाइयां पूरी हिकमत की दुकान लपेटी, आके नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज करते हैं अल्लाह के रसूल मैं वापस जा रहा हूं। आपने फरमाया क्यों, क्या हुआ? अर्ज की अल्लाह के रसूल जब से आया हूं तब से लेकर अब तक एक मरीज मेरे पास नहीं आया, मदीना में बीमारी कोई नहीं होता। महबूब फरमाने लगे मेरे सहाबा को जब भूख लगती है तब खाते हैं, अभी भूख होती है हाथ खींच लेते हैं। सिर्फ पुत्र इस कौम नूं हुजूर नबी पाक दे खान दा ही तरीका दस छड़िया हुंदा, लेकिन क्या है पीछे भी दर्द से रो के आया हूं, इत्थे भी रो के मैं गल मुका छड़न लगा वां, कुछ नहीं है। बल्कि की होया, सारी रात कट्ठे होए, की लगे रहे, मेरी उम्र मदीने दे टिबियां दी तस्वीर बना दिया गुजर गई। सारी रात हजरत है, अल्लाह वो किसी का तखय्युल था, किसी का जो भी था, सारी कौम ने उसको अपना मशरब मसलक मज़हब हजरत इमाम जाफर सादिक तो सोच सकता है पुत्र उत्थे कोई दिखावा होएगा, लेकिन कितना तकवा था। लिखा इमाम साहब ने ना को बड़ा कीमती जुब्बा पहन रखा, और हजरत सुफियान सौरी आ गए मिलने के लिए, प्यार था जी उनमें अल्लाह और अल्लाह के। तो हजरत सुफियान सौरी जुब्बा देख के अर्ज करते हैं हुजूर ये खानदान नबूवत का लिबास नहीं, नाना जान सादगी, हजरत मौला अली पाक सादगी, इमाम हुसैन सादगी, इमाम ज़ैनुल आबिदीन सादगी, इमाम मोहम्मद बाकिर सादगी, ये खानदान नबूवत का। लिखा है आपने बटन खोल दिए जुब्बे के, जब आपने बटन खोले ना तो लिखा है कि नीचे आपने बोरी का खुरदरा लिबास जो सूफियों का लिबास रहा है आपने वो पहन रखा था। फरमाने लगे सुफियान ये जुब्बा लोकां ली पाया है तां उत्ते पाया है, बोरी अपने यार ली बनी है तां थल्ले बनी है अल्लाह के लिए। और पुत्र पकाओ अल्लाह इत्थे और इत्थे जुनैद इखलास पे गुफ्तगू खत्म हो गई। एक मुरीद उठ खलोता अर्ज करता है हुजूर आज आपने इखलास पे गुफ्तगू फरमाई है। फरमाया हाँ। तो हुजूर आपने इखलास कहाँ से सीखा था? फरमाया मैंने इखलास अपने मोहल्ले के नाई से सीखा था। अर्ज की हुजूर इतने बड़े शायख और नाई से इखलास सीखा? फरमाया हाँ। अर्ज की हुजूर वो कैसे? फरमाया फ़क्र का ज़माना था और जुनैद के पास इतने पैसे भी नहीं थे कि अपने बाल ही कटवा ले, क्योंकि माजूर था मैं, गयूर लोग थे, मांगते नहीं थे, इसलिए मैं उन्हीं बड़े बालों के साथ अपने पीरो मुर्शिद की बारगाह में गया। आपने बाल देख के फरमाया जुनैद जा बाल तो कटवा। अब फरमाते मुझे इतना यकीन था मेरे मुर्शिद ने फरमा दिया बाल कटवाने का कोई ना कोई सबब बनेगा ज़रूर। अब फरमाते एक की नाई था हमारे मोहल्ले में, पिंड में, इलाके में। मैं चला गया उसके बाद, मैं उसकी दुकान के बाहर जाके खड़ा हो गया, वो किसी के बाल काट रहा था। मैंने कहा चलो मेरी तरफ देखता है तो बात करता। अब फरमाते हैं वो बाल काटते काटते मुझ पर नज़र पड़ी, मैंने अस्सलाम वालेकुम कहा, उसने वालेकुम। फरमाते मैंने कहा यार तेरी दुकान है और जाहिर है तू दुकान से घर चलाता है और पैसे लेता है बाल काटने के, नहीं लेगा तो घर कैसे चलाएगा? तो भाई मेरे पास तो पैसे है कोई नहीं, तो क्या आज इस तरह नहीं हो सकता कि तू मेरे बाल अल्लाह के लिए काट दे? फरमाते अल्लाह सुनना था कि नीचे आया, मेरा हाथ पकड़ा, दुकान पे ले गया। जैसे हम करते हैं ऐसे नहीं किया कि भाई हूँ तेरे अल्लाह ली कटने तो तू बह,
वेला होवांगा तो कटांगा, ये जिहड़े पैसे वाले ने पहले इन्हां दे कटाउण। पर मैं नहीं, जो इंतज़ार में बैठे थे उनको तो छोड़ो, जिसके काट रहा था उसके भी मुकम्मल नहीं काटे, कुर्सी से उठाया और मुझे बिठाया और मेरा सर चूमा और बाल काटने शुरू किए। बाल काटता जाए, साथ रोता जाए और कहता जाए हाँ हाँ मैंने बड़े बाल पैसे लेके काटे, आज पहली बार मैं भी अपने अल्लाह के लिए काट रहा है। पुत्र जब बंदा अल्लाह के लिए करता है उसका मज़ा ही वक्र है, उसका मज़ा ही वक्र है। ये दिखावे के लिए क्या करना, जब बंदा अल्लाह के लिए करता है उसका मज़ा ही वक्र है। रोता रहा, बाल काटता रहा। फरमाते मैं अब नीचे बैठा ख्याल कर रहा था भाई हूं तो कख नहीं, कभी अल्लाह ने पैसे दिए, माल दिया, बाल काटने का बदला दूंगा ज़रूर इसको। फरमाते फिर वो ज़माना आया फ़कीरी में अमीरी, अबू बकर वास्ती, शिबली, अमर बिन उस्मान मक्की जैसे शयूख मेरे मुरीदीन में शामिल हो, बल्कि खलीफा शायद मुरीद हो। फरमाते अल्लाह ने फ़कीरी में अमीरी दी। मैं एक दिन बैठा था, याद आ गया, मैंने एक थैली मंगाई, उसमें मैंने कुछ पैसे डाले, लेके उसकी दुकान पे चला गया, बूढ़ा हो चुका था। फरमाते मैंने अस्सलाम वालेकुम कहा, उसने वालेकुम सलाम। फरमाते मैंने कहा पहचाना, उसने कहा आप जुनैद बगदादी हैं। फरमाते हैं मैंने कहा याद है एक बार तूने अल्लाह के लिए मेरे बाल काटे थे, उसने कहा याद। फरमाते मैंने वो थैली उसकी जानिब की, उसने सिखाया इखलास। वो कहता है जुनैद मैंने तो समझा था कि आप बहुत बड़े शेख हो गए, लेकिन आपको तो अभी तक तसव्वुफ की इब्तिदा भी नहीं आई है। फरमाते मैंने कहा क्यों, क्या हुआ? फरमाते उसने सिखाया इखलास। वो कहने लगा जुनैद याद रखना, जो काम अल्लाह के लिए करो फिर लोगों से उसका बदला नहीं लेते हैं। जो काम अल्लाह के लिए करो फिर लोगों से उसका बदला लेते। हम आज तक लोगों से नहीं निकले, हम आज तक लोगों से निकलते पुत्र असी तो मेरे ख्याल में इत्थे भी साम जाइए तो बड़ी गल, इत्थे वाली तो गल। लेकिन पुत्र याद रखना ऐसे ऐसे हो गुजरी है इस उम्मत में। आज वो चला हुआ है ना बाबे दे जाए कोई नहीं, मौज तुहाडी की कह सकते हैं। लेकिन सोने के बाबा किड्डी सोहनी गल करदा। बाबा की कहंदा रब्बा मेरे हाल दा महरम तू। किड्डे सोहने बाबे सन यार, किस तरह अपने अल्लाह नाल प्यार सी। हुण रब्बा मेरे हाल दा महरम अंदर तू बाहर तू, रूम रूम विच तू है, कहे फकीर हुसैन निमाना मेरा सब कुछ तू है। इतना प्यार सी उन्होंने अल्लाह और अल्लाह। मौलाना सरदार अहमद साहब मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान तरैवी नहीं सानू इन्हां पाकां नाल प्यार, किसी वजह नाल प्यार। मैं उस दिन मुझे नाम नहीं याद रहा उनका, वो मुझे बता रहे थे, कहते हैं मैं पास बैठा ना, हजरत कुछ कोई इबारत लिखवा रहे थे हजरत, तो इबारत लिखवाते लिखवाते ना वो दज्जाल गुलाम अहमद कादियानी का नाम आ गया। लिखवा रहे थे मुझे इबारत, उस दज्जाल गुलाम अहमद कादियानी का नाम। कहते हैं अब आगे जाके महबूब पाक का नाम, तो कहते हैं जब आपकी जुबान से वो नाम लिखवा रहे थे इबारत मुझे, तो और कहते हैं खुद उन्होंने जब वो नाम लिया ना तो कुल्ली कर ली, नाम लिखवा रहे तो कुल्ली कर लिया। तो कहते हैं वो इबारत लिखवा रहे थे, आगे नबी पाक अलैहिस्सलाम का नाम पाक आ गया। तो कहते जब मैं लिखने लगा ना हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा लिखना, कहते जब हजरत पे पहुंचा ना तो मेरा कलम पकड़ लिया और फरमान लगे जिस कलम से उस गुस्ताख मलऊन कज़्ज़ाब दज्जाल का नाम लिखा है उस कलम से मेरे महबूब का नाम ना लिखना। सानू बाबिया नाल एवें नहीं प्यार पुत्र, सानू एवें नहीं प्यार। और फरमान लगे मेरे हाथ से कलम लेके निब तोड़ दी, फरमान लगे अब इससे मेरे महबूब का नाम नहीं लिखा जाएगा। नवा पेन मंगाया तो फिर ओदे नाल सोने पाक महबूब का नाम लिखा था। खिरद ने कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। अगर मैं इसको पंजाबी में बयां करूं तो मतलब ये बनता है, इकबाल कह रहे हैं तुम इधर से पढ़ते हो इधर से नहीं पढ़ते, ठीक है, ला इलाहा इल्लल्लाह इधर है इधर नहीं है।
درود پاک ادھر ہے ادھر نہیں ہے. چلو جی وہ تو تھی اقبال کے دور کی بات, اس پہ بعد میں بات کرتے ہیں. ایک بات میں پھر اب اپنے دور کی بھی کروں گا, حالانکہ میری بات اقبال تک نہیں جا سکی لیکن کروں گا میں ضرور. تو میں کہوں گا اقبال تجھے اپنے دور سے گلا تھا کہ ادھر سے پڑھتے ہیں ادھر سے نہیں پڑھتے, لیکن ذرا میرا دور تو دیکھ, اب ادھر سے بھی نہیں پڑھتے ادھر سے بھی گئے, سارا دن گزر جاتا ہے, ہم اللہ کا نام نہیں لیتے. گفتگو میں بات میں آ گیا اے اللہ دی قسم ٹھیک ہے, باقی اسپیشل اگر نام لیا ہو تو میں پھر کہتا ہوں اقبال تیرا دور میرے دور سے چنگا تھا, کم از کم ادھر تو تھا نا. اب نہ ادھر رہا اور نہ ہی ادھر رہا. ماشاءاللہ سونا مجمع بیٹھا ہے, اور کیونکہ حضرت جی ہمارا کام ہے دل پہ دستک دینا. جب سے ہم نے دستک دینی چھوڑی ہے نا تب سے کام اور خراب ہو گیا ہے. ہمارا کام ہے دستک دینا. تو میں دستک کے حوالے سے اکثر بچوں سے پوچھتا ہوں, میں کہتا ہوں یار بس لبن رہے ہیں, لبدا نہیں کوئی ہے ایسا کہ جس نے حضرت کبھی وضو کیا ہو, خوشبو لگائی ہو, سونے کپڑے پہنے ہو, ہاتھ میں تسبیح پکڑی ہو, اور ارادہ اور نیت یہ ہو کہ آج نا اللہ پاک نال کوئی گل نہیں کرنی, آج اللہ نے صرف اللہ لئی یاد کرنا ہے. کوئی نہیں ملتا. یہ جو آپ کو نظر آتے ہیں نا کوئی تھوڑے سے جنہوں نے وہ ہاتھ میں ٹک ٹک پکڑی ہوئی ہے, وہی ہیں جن کو کسی نے بتایا تم اگر یہ اتنی بار پڑھو گے تو یہ ہو جائے گا, اور اگر وہ اتنی بار پڑھو گے تو وہ ہو جائے گا. یہ وہ والے ہیں حضرت, وہ کتنے حضرت جڑا انہوں وہ دل یاد کرے. یہاں پھر میرے حضرت صاحب کا مجھے ایک شعر یاد آتا ہے. آپ فرمایا کرتے تھے صاحب سب کا ایک ہے, صاحب سب کا ایک ہے, صاحب کا کوئی ایک ہے, لاکھوں میں کوئی نہیں کروڑوں میں کوئی ایک ہے. تو ٹھیک ہے آپ یہ اور وہ کی نیت سے پڑھ سکتے ہیں, شریعت اجازت دیتی ہے. وَادْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا. کبھی کبھی یار یہ اور وہ سے بھی نکلو اور اس کو پکارو. اور حضرت جو یہ اور وہ کے لیے پڑھتے ہیں نا, میں نہیں کہتا کہ کام نہیں ہوتا, ہوتے ہیں کام, بڑی برکتیں ہیں جی اللہ کے نام کی. لیکن حضرت جی جو یہ اور وہ سے نکل کے صرف اس کا نام اس کے لیے لے گا تو آپ کے خیال میں اس کو وہ کچھ بھی نہیں دے گا. اس کے لیے بھی بڑا کچھ ہے حضرت, اور اس بڑے کچھ میں سب سے پہلی جو نعمت ملے گی نا وہ ہے بے نیازی. حضرت جی حضرت صاحب بڑے بڑے پلوانہ کے لیے دولت نہیں رہی ان کو, بے نیازی کی دولت, جس کے لیے اقبال نے کہا تھا دو جہاں سے بیگانہ کرتی ہے دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی ہے. یہ حضرت سالم رضی اللہ کے لیے لکھا ہے کہ طواف بیت اللہ کر رہے تھے. اور پتر چلو بات آ گئی, میں آپ سے گزارش کروں گا چلو ایتھے تے جویں دے ہیں او کم از کم اوتھے جا کے یودے ہو جایا کرو. اسی اوتھے جا کے بھی نہیں ہوتے, کر طواف رہے ہیں اور موبائل پہ جناب واٹس ایپ پہ کسی کو کال ملائی ہوئی ہے. یا خدا دا خوف کھا, وہ تو ایتھے آ کے بھی نہیں ہوتا ہوا, تو ایتھے آ کے بھی ہوتا نہیں. جیسے بد نصیب لوگ آرام بند آیا 2.5 لاکھ روپیہ دے کے ہیں, اینا بھی دے کے ہیں یار, کم از کم اوتھے ہی ہوتا ہو جائے یار. کدی امی نو کال, کدی بڈھی نو کال, کدی سالے نو کال, کدی سالی نو کال, خدا دا نام کتے تے پتھرو دے ہو جو جا کے یار. آرام 2 کپڑے تو سب چھڑ بیٹھا ہے, ان سلے 2 کپڑے تو تن تے پائے نہیں, ایک ہی کیتا ہی کال, پھر کسی نو ملا لئی ہے, انہوں ملائی نہیں جنہوں ملانی سی, جنہوں ملانی سی انہوں ملائی کوئی نہیں, پھر کسی نو کال ملائی ہے. صحیح چ بھی کسی نو کال, پہلے چکر چ بھی کسی نو کال, دوجے چکر چ بھی کتے تے یار دے ہو جو جا کے. میں کیمرے لگے ہیں, حاجی جا رہے ہیں, چلے گئے, میری گزارش ہے پتر خدا دا واسطہ ہے موبائل تو بغیر حاجتیوں نہ کرے کرو یار, چھوڑ دو اس کو یار. ٹھیک ہے یادگیریاں, لیکن بھئی یادگیری ہے وہ کیا ہر جگہ یار پتر اتھے جا کے تے دے ہو یار, اتھے جا کے بھی تسی ہو دے کوئی نہیں ہے, بڑی احتیاط کرو. تو لکھا ہے حضرت سالم طواف بیت اللہ میں مشغول تھے تو منصور بادشاہ تھا وقت جی,
وہ آیا، اس کے پروٹوکول میں طواف رکوا دیا گیا. اب حضرت سالم نے نہیں روکا کیونکہ بے نیازی کی دولت تھی نا ان کے پاس. اب بادشاہ کو بڑا غصہ لگا کہ یار یہ سب نے طواف روک دیا، یہ مولوی کون ہوتا ہے میرے لیے طواف نہ روکے. تو لکھا ہے کہ بڑے غصے سے آپ کے قریب آیا، لیکن جب قریب آیا تو حضرت کا روب پڑا اور ساری ہوا نکل گئی. کیونکہ حضرت صاحب بڑا روب ہوتا ہے علم کا بھی اور پھر عمل کا. حضرت امام احمد بن حنبل کے لیے لکھا ہے کہ آپ کے پاس کچھ مولانا حضرات آئے اور آخر کی حضور جڑیاں کتاباں سی پڑھیاں نے تسی بھی وہی پڑھیاں، لیکن جڑا روب لوگوں دے دلاں چ تہاڈا ہے ساڈا نہیں. فرمایا کتابیں ایک جیسی پڑھی ہیں، عمل ایک جیسا نہیں ہے. علم کا بھی اور پھر اس لیے میں کہتا ہوں حضرت ہم اس میں فائل والے عالم تو بن گئے ہیں، لیکن انما یخشى اللہ من عبادہ العلماء والے نہیں بن سکے. گرامر شرامر والا نہیں ہے، لیکن انما یخشى اللہ من عبادہ اس میں سے ہم نے کوئی ہے. اس لیے پھر اب رو بھائی صدر کی کیا جرت ہے حضرت؟ صدر کی کیا جرت ہے حضرت؟ نائب رسول کے آگے بول جائے، لیکن وہ نائب رسول بنے تو صحیح نہ. صدر کی ہوں حضرت، یہ اسی لیے ہم پہ مسلط ہے حضرت. بس ہم میں بھی بڑی غلطیاں کوتاہیاں ہیں اور اللہ ہمیں اپنی غلطیاں کوتاہیاں سدھارنے کی توفیق دے. جناب سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے جس کا مفہوم ہے، آپ فرماتے ہیں جس کو علم نہیں اس کے لیے ایک بار ہلاکت ہے، اور جس کو علم ہے اور اس پہ عمل نہیں کر رہا اس کے لیے 7 بار ہلاکت ہے. اس کے لیے 7 بار. جناب سیدنا ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے کہ میں مکہ معظمہ میں حاضر تھا اور میں کہیں جا رہا تھا تو ایک پتھر کے قریب سے گزرا تو پتھر پہ لکھا تھا کہ مجھے پلٹ کر دیکھو اور عبرت حاصل کرو. اور فرماتے جب میں نے اس پتھر کو پلٹا نا تو اس پتھر کے نیچے لکھا تھا کہ جس کا تجھے علم ہے اس پر تو عمل کرتا نہیں، اور پھر جس کا علم نہیں رکھتا اس کی جستجو میں کیوں نکلتا ہے. پتر یہ سٹیج سے لے کر میں علماء کی بات نہیں کر رہا، سامنے بیٹھے جتنے بندے ہو پتر سب کے پاس جتنا جتنا علم ہے اگر ہم اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں تو پاکستان کہاں سے کہاں چلا جائے گا. تو ٹردیاں پھردیاں اللہ اللہ، ٹردیاں پھردیاں یا رسول اللہ انظر حالنا، لگے رہا عشق لہر کتدی رو ہر دم، عشق لہر کتدی رو ہر دم، اور کڑی تن منظور ہو لگا رہے لگا. اللہ اللہ پکاؤ ایتھے، پھر جو ایتھے پک جائے پھر کوئی پاک لبو اور جا کے عرض کرو حضور ایتھے پکا لے ہوں، اے دسو اے نا ایتھوں ایتھے کیویں آئے گا. لبو پتر خوب پتر اللہ دا ذکر بہ کے وضو کر کے سونے طریقے اللہ کرو ہاں نال ذرا تسی اللہ. مزہ تے نہ آیا. تھک گئے ہو تسی؟ ہاں جی تھک گئے ہو؟ پتر اللہ دا نام لینا تھی تے ڈرن ڈے ہو جویں کو نمرود کھلوتا ہے نال تلوار لائے گئے. اللہ دا نام لینا سونا کر کے پتر. صاحب عرس بھی خوش ہوں گے، مولانا سردار احمد صاحب بھی خوش ہوں گے کہ اللہ دا ذکر ہویا ہے، میرے مرید میرے شاگرد عرس تے نبی علیہ السلام خوش ہوں گے. سونا دلیری دے نال پتر اللہ دا نام لینا. اللہ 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 نہیں مزہ نہیں ہے. اللہ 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 ان میرے نال ہی اللہ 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 اللہ. پتر کنجوسی تو کام نہ لو، اللہ دا نام ہے. ایدے تے کسی نے اختلاف نہیں نہ ہے، چلو باقی تے ہے ایدے تے نہیں اختلاف کسی نے. اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وما علینا الا البلاغ.